अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल गफ्फार अपने यूट्यूब चैनल पे आप सबको खुश आमदीद कहता है और पूरा वीक जो रहा उसको रिकैप करेंगे और ख़ास तौर पर क्रिकेट के हवाले से बात होगी, क्योंकि आईसीसी की मीटिंग हुई, हंगामा हुआ, लड़ाई झगड़े हुए और उसके बाद इतना अहम टॉपिक जिस पर बात होनी थी कि कोरोना वायरस के बाद क्रिकेट का क्या मुस्तकबिल है, वर्ल्ड T20 हो रहा है नहीं हो रहा है। लेकिन आईसीसी अपने झगड़ों के बायस, अपने इंटरनल इश्यूज़ के बायस, इख्तलाफात और खबरें लीक होने के बाद जो मेंबर्स ममालिक थे उनके जो खदशात थे उसके बायस फैसला ही नहीं कर पाया आईसीसी कि क्या वर्ल्ड T20 इस साल होगा या नहीं होगा। इम्कानात तो ना होने के बराबर ही हैं, क्योंकि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड खुद नहीं चाहता कि ये इवेंट वहाँ पर हो। और असल झगड़ा, असल कहानी भी यही है जो मैंने आपको इंट्रो में बताई थी और जो इस वीडियो का टॉपिक भी है कि आईसीसी के इजलास में आखिर वो जो इख्तलाफात हुए, लड़ाई हुई, उसकी वजह क्या है। तो जनाब हुआ ये कि ऑस्ट्रेलियन क्रिकेट बोर्ड के चेयरमैन ने आज से कुछ 2 हफ्ते कबल आईसीसी को एक ईमेल की। वो ईमेल विद इन मिनट्स लीक कर दी गई, इंडियन मीडिया में लीक हुई। इंडियन मीडिया में इस हवाले से जो है वो खबरें शाया हुई। यकीन तौर पर जिन मीडिया आउटलेट्स ने या जिस भी अखबार रिपोर्टर ने फाइल किया, ये तो उसका स्कूप है कि उसने एक सही चीज़ को रिपोर्ट किया। लेकिन आईसीसी के इजलास में इस बात पर बहुत ज़्यादा शोर मचा कि इतनी कॉन्फिडेंशियल ईमेल वक्त से पहले क्यों जो है वो लीक कर दी गई। अब यहाँ पर ऑब्वियसली जो एक तासुर है कि आईसीसी पर भारतीय बोर्ड का इन्फ्लुएंस बहुत है, जैसे एक अमूमी बात होती है, क्योंकि दुनिया का सबसे बड़ा बोर्ड है भारत, सबसे बड़ी टीम है, सबसे ज़्यादा स्पॉन्सर्स हैं, आईपीएल दुनिया की सबसे बड़ी लीग है, तो बनता है उनका। ये हम ठीक है, इस बात पर थोड़े से जज्बाती हो जाते हैं बाकी मुल्कों के जो लोग हैं, लेकिन आई थिंक जब आप दुनिया के सबसे बड़े क्रिकेट बोर्ड है, सबसे अमीर क्रिकेट बोर्ड है, दुनिया की सबसे अमीर लीग आप कराते हैं, दुनिया के तमाम क्रिकेटर्स आपकी जानिब देख रहे होते हैं डॉलर्स कमाने के लिए, तो फिर आपका इन्फ्लुएंस भी ज़्यादा होगा, क्योंकि स्पॉन्सर्स भी इंडिया से ही ज़्यादा आते हैं। तो बहरहाल इंडिया में वो ईमेल लीक हुई और ये तासुर वहाँ से पहली मरतबा उभरा कि वर्ल्ड T20 जरा नहीं हो रहा और आईपीएल हो गई होगा, आईपीएल होना ही है। और इस हवाले से तकरीबन तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं कि फ्रेंचाइज से बात, इनिशियल बात हो गई, और बगैर क्राउड्स के किस तरह मैचेस होंगे, और शायद बात आगे भी हो जानी थी। लेकिन फिर आईसीसी के इजलास में इस बात पर बहुत लहते हुई। उन्होंने कहा कि ऐसा कैसे पॉसिबल है कि एक ईमेल जो है वो विद इन मिनट जो है वो लीक कर दी जाए, इसकी क्या महरक़ात हैं, ऐसी कौन सी वो अवामिल हैं, वो कौन लोग हैं आईसीसी के अंदर जिन्होंने इसको डिलिबरेटली ईमेल किया है, या एक रूटीन का ये एक लीकेज है। दुनिया भर में खबरें पहले आ जाती हैं। बिग 3 का आपको मामला याद होगा कि अभी आईसीसी के इजलास में प्रूव नहीं हुआ था, लेकिन उसका पूरा मॉडल जो है वो क्रिक इन्फो पर और बाकी वेबसाइट पर मौजूद था, जो कि ऑब्वियसली एक अच्छी रिपोर्टिंग थी। लेकिन बहरहाल इस मामले पर जो है वो डिफरेंट ओपिनियन रहा मेंबर बोर्ड्स का, और उन्होंने इस हवाले से एथिक्स को जो है वो ख़राब करार दिया कि ये बहुत ही अजीब बात है कि हमारे इंटरनल डिस्कशन को लीक किया जा रहा है। तो आईसीसी ने जनाब वर्क एथिक्स कमेटी बना दी है जो इस चीज़ की इन्वेस्टिगेशन कर रही है कि ये क्या मामला था और इसका क्या आउटकम निकला। गो के आईसीसी ने इस हवाले से कोई वजाहत नहीं दी और ना इस हवाले से कोई पब्लिक बयान दिया गया, लेकिन जो हमें पता चला वो मैंने आपके साथ शेयर किया। इसके साथ साथ वेस्ट इंडीज़ क्रिकेट बोर्ड ने जो है वो हामी भर ली है कि वो इंग्लैंड का दौरा करेंगे, और यकीन तौर पर एक बड़ी खबर है, क्योंकि जुलाई में उनको 3 टेस्ट मैचेस खेलना है। इससे पहले ये आपको पता है कुछ डोमेस्टिक मैचेस, दी 100 और फिर इंटरनेशनल मैचेस जो है वो वेस्ट इंडीज़, इंग्लैंड के होम या बाकी जो मैंने आपके साथ जिक्र किया वो सारे मुलतवी हो गए थे। तो वेस्ट इंडीज़ का अब आना, ऐलान करना एक बड़ी डेवलपमेंट है। पाकिस्तान क्रिकेट बोर्ड को आई थिंक इसका बड़ा फ़ायदा होगा, क्योंकि हमारे यहाँ इस हवाले से काफ़ी सवाल रेज़ किए जा रहे हैं कि एक टीम जो कि पाकिस्तान इंग्लैंड जाएगा, चार्टर्ड प्लेन भी क्यों ना जा रहा हो, लेकिन इस वक्त कोरोना वायरस की जो सूरत हाल है, पूरी दुनिया में वायरस फैला हुआ है, लाखों लोग इससे मुतासिर हैं, लाखों के करीब अमवात हो चुकी हैं। तो फिर पाकिस्तान वो कौन सा बायो सिक्योर एनवायरनमेंट है जिसको कहना बहुत आसान है, लेकिन उसकी इम्प्लीमेंटेशन क्या होगी? क्या ये एक सिक्योरिटी की तरह एक बहुत ही फुल प्रूफ सिक्योरिटी वाला मामला तो यहाँ नहीं हो सकता कि आप रोड बंद कर दें, शहर बंद कर दें। ये तो एक ऐसा वायरस है जो वो आपको ऐसे शख्स से लग सकता है जिसका आपको शायद बिल्कुल गुमान ही ना हो। आपको शायद जो लोग एयरपोर्ट रहने आए हैं, जो सिक्योरिटी वाले आपके साथ ट्रैवल कर रहे हो, प्रोटोकॉल वाले, आपका होटल का जो स्टाफ है या वहाँ ग्राउंड्समैन आपको वहाँ पे अटेंड करेंगे, क्योंकि आपको बहरहाल ज़रूरत होती है एज इंटरनेशनल टीम इन तमाम प्रोटोकॉल्स की। लेकिन
پاکستان کرکٹ بورڈ کو اب تھوڑے ہمیں تسلی ہونی چاہیے، پاکستانی فینس کو بھی، کہ ویسٹ انڈیز پہلے جا رہا ہے. ویسٹ انڈیز کے لیے میں بیسٹ وشز کہوں گا، گڈ لک کہوں گا. ایک بڑا اسٹیپ ہے کیونکہ ویسٹ انڈیز اپنے ملکوں میں بڑا سیکیور ہیں اور وہ ایسے ملک جا رہے ہیں جہاں پر کرونا وائرس دنیا میں جہاں سب سے زیادہ پہلا انگلینڈ ان میں شمار ہوتا ہے. تو اب دیکھتے ہیں کہ یہ سیریز حکومت کی اجازت مل جاتی ہے ویسٹ انڈیز کو اپنے کیریبین بورڈ اور باقی جتنے بھی ویسٹ انڈیز کی ریاستیں ہیں اس کے بعد فیصلہ ہوگا آدمی. لیکن آن پرنسپل اگر ایگریڈ ہوا ہے تو پھر انگلینڈ کے ساتھ ویسٹ انڈیز کے تعلقات بھی اچھے ہیں، تو لگتا ہے کہ یہ سیریز ہو جائے گی. پاکستان دوسری جانب 31 جون سے کیمپ لگانے کا آغاز کر رہے ہیں. 25-30 کھلاڑیوں کو اعلان ہوگا اور حیرانگی ہوگی مجھے کہ وہاب اور عامر کو نہ لے جایا جائے. اس کی وجہ یہ ہے کہ انگلینڈ کے اندر ابھی ہمیں تجربے کی ضرورت ہے. لاسٹ ٹائم بھی عباس نے بہت اچھی بالنگ کی تھی لیکن عامر ان کے ساتھ تھے. آئی تھنک عامر یا وہاب کو لے جانے کے لیے پاکستان کرکٹ بورڈ کو بات کرنی چاہیے ان دونوں کھلاڑیوں سے، اسپیشلی عامر کے ساتھ، کیونکہ وہاب کو تو ہم نے زیادہ عرصے نہیں کھلایا تھا. تو وہاب اس بارے میں کرکٹ بورڈ کے ساتھ مل کے بات کر سکتے ہیں کہ وہ اس وقت کس فریم آف مائنڈ میں ہے یا ان کی باڈی اس حوالے سے ان کو کیا سجیسٹ کرتی ہے. لیکن آئی تھنک عامر کو تو زیادہ عرصہ نہیں ہوا ٹیسٹ کرکٹ چھوڑے ہوئے، وہ لاسٹ ایئر تک بھی کھیل رہے تھے، ان کو جانا چاہیے. دوسری جانب جو T20 کرکٹ ہے اس میں بھی وہاب اور عامر کا ہونا میرے خیال میں بہت ضروری ہے، کیونکہ آپ چند میچز کی پرفارمنس کے بعد نسیم شاہ، شاہین شاہ افریدی، حارث رؤوف، اس کے ساتھ اگر آپ موسیٰ کی بات کر لیں تو یہ تمام وہ کرکٹر ہیں جن کو بھی مشکل سے گنتی کے میچز کا ایکسپیرینس ہے. تو یہ آپ ان پہ بوجھ ڈالیں گے اور اگر یہ کہیں پٹنے شروع ہو گئے یا ان کو دھلائی شروع ہو گئی تو آپ کے پاس کیا ہوگا. ایک ایکسپیرینس فاسٹ بالر کیا کرتا ہے کہ آپ کو ڈیورنگ میچ گائیڈ کرتا ہے، ڈیورنگ سیریز گائیڈ کر سکتا ہے. ٹیسٹ میچ میں ڈیورنگ ایک دن کی کھیل ختم ہونے کے بعد رات میں آپ کو بتا سکتا ہے کہ آپ کو اگلے دن کا گیم پلان کیا ہونا چاہیے. کیونکہ اس وقت مصباح الحق ہیں، وقار یونس بھی ہوپ فلی جوائن کریں گے، سینئر کھلاڑی، لیکن ایک آن فیلڈ آپ کو بہت زیادہ پریزنس چاہیے ہوتی ہے. تو جناب ایک تو یہ صورتحال ہے پاکستان کے بایو سیکیور انوائرمنٹ کے حوالے سے. لیٹس ہوپ کہ یہ بہت ہی اسموتھلی طریقے سے رن ہو. اور باقی بین اسٹوکس کے حوالے سے بات کر لی تھی میں نے، کل بھی آپ سے بات کی تھی. بین اسٹوکس کا معاملہ ایک الزام ہے، الزام بھی نہیں ہے بلکہ ان کی اوپینین ہے بین اسٹوکس کی، کہ بھارت کی جو اپروچ تھی وہ بہت ہی ایک ڈاؤٹ فل لگ رہی تھی یا بہت ہی حیران کر دینے والی تھی. لیکن بین اسٹوکس نے بہت اسمارٹلی یہ پلے کیا ہے. انہوں نے کتاب بیچنے کے لیے اس ٹاپک کو ضرور چھیڑا، لیکن ہم سب بھی بات کر رہے ہیں کتاب ہٹ ہو گئی، لیکن انہوں نے کہیں یہ نہیں کہا کہ میچ فکسنگ ہوئی ہے. اور جو میری ریسرچ ہے اس کے مطابق نہ تو ICC اس پہ کوئی ایکشن لے گا، نہ PCB، نہ ECB، نہ BCCI. اس کی وجہ ہے ایک تو یہ کہ ICC کا ایونٹ ہے تو PCB، ECB یا BCCI ICC کی مرضی کے بغیر کچھ نہیں کر سکتے. یہ ICC کا فلیگ شپ ایونٹ تھا تو ICC نے اس حوالے سے جو ہے وہ اپنا کوئی اسٹانس لینا تھا اگر لینا تھا تو. لیکن چونکہ بین اسٹوکس نے اس حوالے سے کوئی الزام نہیں لگایا، نہ انہوں نے کوئی ایسی بات کی کہ میچ میں کوئی رانگ ڈوئنگ ہوئی ہے یا کوئی فکسنگ ہوئی ہے، تو پھر ایسا کوئی معاملہ بنتا ہی نہیں. یہ ضرور ہے کہ اس میچ کے حوالے سے ہمیشہ جو خدشات ہیں، ذہنوں میں اٹھتے سوالات ہیں، وہ ضرور برقرار رہیں گے کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ وراٹ کوہلی اور روہت شرما 70 اور 100 رن بالترتیب بنائیں، روہت شرما سینچری کریں، چھکا ہی نہ لگائیں. MS دھونی جب 25 گیندیں کھیل چکی ہوں اور میچ ہاتھ سے نکل چکا ہو، ایکویشن ہاتھ سے نکل چکی ہو، تب وہ چھکا لگائیں. یہ چیزیں سمجھ میں نہیں آئی تھیں اور نہ آئیں گی. اور اس میچ پر ہمیشہ جو ہے وہ تبصرے ہوتے رہیں گے. شاید کہیں آگے جا کر اور کرکٹرز کی کتاب بیچنے کے لیے اس حوالے سے بات کریں اور اس کا ہم سب بھی انتظار کریں گے. لیکن بہرحال جو لب لباب ہے، جو باٹم لائن یہ ہے کہ کچھ بھی نہیں ہونا. بین اسٹوکس کو بھی اپنی کتاب بیچنے کے لیے جو نے بات کی، یہ ضرور ہے کہ بین اسٹوک انفلوئنس اور ایک بڑے کرکٹر ہیں اور ان کا بڑا اس وقت امپیکٹ ہے دنیا کرکٹ پر. ان کا کسی میچ کے آؤٹ کم پہ بات کرنا اس انداز سے مورلی تو اس چیز کو ڈیمیج کر گیا انڈیا کے لیے، یا اس میچ کی ساخت پر سوال اٹھا دیا گیا، لیکن اس کا کوئی اور آگے فالو اپ ہوتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. تو یہ تھا آج کا ریپلے جس میں میں نے آپ کے ساتھ بات کی. اور معاف کیجیے گا اسپورٹس راؤنڈ اپ، اور جو آنے والا ایپیسوڈ ہوگا اس میں دیگر موضوعات سے بات کریں گے. اپنا فیڈ بیک دینا مجھے مت بھولیے گا. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. اللہ حافظ.